बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तौसीफ भट्टी का सलाम अर्ज़ हो। नाजरीन, आज का दिन पाकिस्तान की तारीख का बहुत ही खुशगवार, बहुत ही जिसे कहें हौसला अफजा किस्म का दिन साबित हुआ। साल साल से जो इस मुल्क के अंदर एक सियासी कशीदगी और एक रस्साकशी और एक दूसरे की शक्लें ना देखना और एक दूसरे से बात ना करने की जो फ़ज़ा थी वो चल रही थी, और बिल्कुल ही समझ नहीं आ रहा था कि ये कशीदगी कैसे कम होगी, ये जो दर्जे हरारत सियासी इतना बढ़ा हुआ है ये कैसे कूल डाउन होगा, और कौन ऐसा जो सा वो बड़ा बनेगा, किसकी जो सा वो बात ये सारे सुनेंगे और एक टेबल के ऊपर, एक मेज़ के ऊपर बैठकर ये जो सा इस मुल्क और इस मुल्क की आवाम की भलाई के बारे में सोचेंगे। तो ये बहुत एक जिसे आप कहें कि ना समझ आने वाला मसला था। किसी को कुछ सुझाई नहीं दे रहा था कि आखिर इसका एंड क्या होगा, ये जमातें कब मैच्योरिटी का जो है वो मुजाहरा करेंगी, कब ये इस मुल्क और इस मुल्क की जो आवाम है उसकी बेहतरी, उसकी तरक्की, उसकी फलाह बहबूद के लिए इकट्ठे होंगे। तो नाज़रीन, आज का दिन बड़ा हौसला अफजा दिन इस हवाले से हुआ कि आज एक बहुत बड़ा इवेंट था हमारे हमसाया दोस्त मुल्क चाइना की जानिब से जो है CPEC की अपग्रेडेशन का एक प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया जा रहा है। तो उसके हवाले से उनके एक वज़ीर जो उनसे यहाँ पाकिस्तान आए हुए थे, तो उन्होंने एक बहुत बड़े इजलास की जो उनसे सरबराही की, और उसमें एक इंतहाई मस्बत जो है वो कदम उठाया गया तमाम ही सियासी जमातों की जानिब से, और इस नेशनल काज के ऊपर तमाम सियासी जमातें जो उनसी हैं वो इकट्ठी हो गई। आज इस इजलास के अंदर जिसे कहते हैं कि एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद और अय्याज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, वही सूरत हाल बनी, और तमाम जो गिले शिकवे, तमाम जो आपस की लड़ाइयाँ झगड़े जो एक दूसरे के साथ जो है सियासी रस्साकशी के जो मामला थे, उनको इन सियासी जमात और उनके लीडरान ने जो है वो एक साइड पर रख के इस मुल्क और कौम की बेहतरी, फलाह बहबूद और तरक्की का सोचते हुए एक ही छत के नीचे, एक ही टेबल पर ये सब साहबान जो है ये इकट्ठे हुए हैं। आज एक बहुत बड़ा इजलास हुआ है चाइना और पाकिस्तान के जो CPEC अपग्रेडेशन के हवाले से। उसमें तहरीक इंसाफ के जो आला जो क़यादत है वो भी मौजूद थी। ख़ुद फजल रहमान साहब जो उनसे हैं वो बज़ात ख़ुद इस इजलास के अंदर मौजूद थे, जबकि इसके अलावा नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जितने भी पॉलिटिकल जमातें हैं सब की नुमाइंदगी आज इस इजलास के अंदर मौजूद थी। ये इंतहाई मस्बत, इंतहाई जिसे आप कहें कि हौसले का बायस है पूरी आवाम के लिए कि आज ये सारी सियासी जमातें जो उनसी हैं इन्होंने इंतहाई मैच्योरिटी का मुजाहरा किया है, और ये एक नेशनल काज के ऊपर जो उनसे ये इकट्ठे हुए हैं और सारे गिले शिकवे उन्होंने अभी एक साइड पे कर दिए हैं। तो इस हवाले से इनको अप्रिशिएट करते हैं हम। ये बहुत ही अच्छा स्टेप है, और ये अब वक्त है इस वक्त के इस जिसे कहें कि इंतहाई बिगड़ी हुई माशी सूरत हाल और आवाम की जो है वो महंगाई में जो है वो धंसे जाना और इस मुल्क के कर्ज़ों के अंदर डूब जाना, ये ऐसे मामलात बन चुके हुए हैं कि अगर इस पर ये सारी सियासी जमातें इस तरह इकट्ठी नहीं होंगी, एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठे नहीं होंगी, एक ही टेबल के ऊपर इकट्ठे होकर इसका कोई हल तलाश नहीं करेंगी, तो ये किसी सूरत के अंदर इस मुल्क को जो है इन मुश्किलात से और इस भंवर से नहीं निकाला जा सकता। तो ये एक जिसे आप कहें कि इन सारी सियासी जमातोहै का एक इंतहाई ऐसा इक़दाम था कि इन्होंने आज इस जो है इजलास के अंदर शिरकत की और पूरी दुनिया को ये मैसेज जो है वो पहुंचाया कि पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की तरक्की और इसकी आवाम की फलाह बहबूद का अगर मामला होगा तो ये पूरी कौम, ये तमाम सियासी जमातें अपने तमाम इख्तलाफात भुला के जो उनसे इसी तरह इकट्ठी होंगी। तो ये एक बड़ा ही पॉजिटिव और इंतहाई एहसन जो है वो इक़दाम और ये मंज़र जो है ये देखने को आज मिला है, जिससे एक हौसला पैदा हुआ है, एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है कि आगे भी जो है ये जमातें, इनके लीडरान जो है इसी तरह मैच्योरिटी का और इस कौम से अपनी मोहब्बत का सबूत देते हुए ऐसे मामलात में इकट्ठे होंगे और इन मामलात को और पाकिस्तान की तरक्की को, आवाम की बेहतरी को जो है ये मिल बैठ के हल करेंगे, और इससे जो है ये मुल्क इंशाअल्लाह ताला इस
مشکل جو ان سے حالات ہیں ان سے ضرور نکلے گا۔ دوسرا ایک بڑا کشیدہ سے حالات کچھ چل رہے تھے جسے آپ کے سوشل میڈیا کے اندر، اور وہ تھے ہمارے پاکستانی صاحب کا کرکٹر جو ان سے ہیں شاہد خان افریدی اور جو اینکر پرسن ہیں عمران ریاض صاحب، ان کے درمیان ایک بڑی کشیدگی کا اور ایک دوسرے کے اوپر جسے کہیں کہ تنقید اور ایک دوسرے کو نیگیٹو طریقے سے مخاطب کر کے اور بیانات جو ان سے وہ دیے جا رہے تھے، جس سے بڑا ہی عجیب و غریب قسم کی جو ان سے وہ صورتحال درپیش ہو گئی تھی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے پتہ نہیں ان کے کون سے ایسے کوئی معاملات کھڑے ہو گئے ہیں، کتنا ان کے جھگڑے ہیں جو آپس میں یہ اس لیول کے اوپر اچانک ہی جو ان سے وہ آ گئے ہیں۔ تو آج عمران ریاض صاحب کا ایک ویلاگ دیکھا تو اس میں انہوں نے بہت ہی اچھے الفاظ کے اندر شاہد افریدی صاحب کا جو ان سے وہ ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کا کوئی جھگڑا نہیں ہے شاہد افریدی صاحب سے، نہ ہی ان کا کوئی آپس کا کوئی جوڑ بنتا ہے۔ شاہد افریدی صاحب جو ان سے ہیں وہ اس ملک کے ہیرو ہیں، کرکٹ کے ہیرو ہیں، اور لاکھوں لوگوں کی جو ان سے ہیں وہ پسند ہے۔ تو میرا ان کے ساتھ کوئی ایسا نہ کوئی موازنہ ہو سکتا ہے، نہ میرا ان کے ساتھ کوئی ایسا جھگڑا ہے۔ تو یہ ہے رویہ، یہ ہے مثبت رویہ۔ آپ کا قد جو ان سے وہ مزید بڑھ جاتا ہے ایسے رویے کے ساتھ، آپ کا قد کبھی بھی کم نہیں ہوتا، آپ کی عزت جو ان سے، آپ کا احترام جو ان سے وہ لوگوں کے دلوں میں بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ آج عمران ریاض صاحب نے ایک سٹیپ پیچھے جا کے جو اس طرح کا سٹیٹمنٹ دیا، میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی اپریشیٹیبل ہے، اور اسی طرح کے رویے کی ہمیں ساروں کو ضرورت ہے، خواہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں، خواہ وہ ادارے ہوں، خواہ وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی شعبے کا، کسی بھی حلقے کا آدمی ہو، ان کو یہی اب زیب دیتا ہے، ہم سب کو یہ زیب دیتا ہے کہ ہم آپس کے اختلافات کو خام خواہ کا جو ہے وہ بڑھاوا نہ دیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑنا، ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرنا، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، یہ قطعی ہمیں زیب نہیں دیتا، یہ ہماری اور ہمارے ملک کے لیے سراسر نقصان کا باعث ہے۔ تو یہ بھی ایک انتہائی پازیٹیو چیز ان سے یہ آج دیکھنے میں آئی ہے۔ اسی طریقے سے آج مشہور گائک نقدہ کوکا اور قیدی نمبر 804 ملکو صاحب کی ایک چھوٹی سی ویڈیو، ان کا نیا جو سا وہ گانا جو سا وہ سامنے آیا ہے، سوشل میڈیا پہ دیکھا جا رہا ہے، اور اس میں انہوں نے بہت ہی زیادہ محبت کا اظہار کیا ہے پاک فوج سے، اور اس ادارے کی جو اہمیت ہے اس کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ بھی انتہائی مثبت چیز ہے، انتہائی پازیٹیو چیز ہے۔ ناظرین، یہ فوج بھی ہماری ہے، یہ سیاستدان بھی ہمارے ہیں، یہ کھلاڑی بھی ہمارے ہیں، یہ گلوکار بھی ہمارے ہیں۔ تو جھگڑا کس بات کا ہے؟ جھگڑا جو سا ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کا جھگڑا ہے، چھوٹے چھوٹے معاملات کا جھگڑا ہے، اور یہ جھگڑے ہمیشہ مل بیٹھ کے حل ہوتے ہیں، یہ ایک میز کے اوپر بیٹھ کے حل ہوتے ہیں۔ کبھی بھی تاریخ گواہ ہے کہ کبھی کسی جھگڑے کا جو ہے وہ حل وہ جھگڑے کے ساتھ ہی نہیں ہوتا، ہمیشہ اس کا حل جو ہے وہ مل بیٹھ کے اور ایک دوسرے کی بات سن کے ہوتا ہے۔ تو یہ بھی بہت ہی اچھی چیز ہے کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت کریں، ایک دوسرے کی جو ہے وہ احترام میں ہم کسی قسم کا جو ہے وہ کمی نہ کریں۔ جتنا نظریاتی اختلاف ہو، جتنا کسی کا طرز سیاست سے اختلاف ہو، ہر کسی کا اپنا ذہن ہے، اپنی سوچ ہے، وہ اس میں آزاد ہے، لیکن کسی دوسرے کی سوچ اور دوسرے کے جو ہے وہ معاملات میں بھی جو ہے وہ ہمیں برداشت کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اس کو سننا چاہیے۔ یہی جمہوریت ہے، یہی اخلاقیات ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ توصیف بھٹی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔